अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। जी ये नीचे आप वीडियो देख रहे हैं कि एक मज़ार है, वहाँ पर कब्र बनी हुई है और बहुत सारे लोग कब्र के इर्द गिर्द जमा हैं, बड़ी ही तज़ीम के साथ अदब एहतराम के साथ बैठे हुए हैं। और कुछ लोग तो कब्र को सजदा कर रहे हैं, कब्रों वालों को अपना हाजत हुआ, मुश्किल कुशा, बिगड़ियाँ बनाने वाला, औलादे देने वाला, रिज़्क देने वाला समझ रहे हैं और उनके सामने सजदा कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात के अलावा किसी के सामने सजदा करना, किसी के सामने झुकना, किसी को अपना हाजत रुआ, मुश्किल कुशा, बिगड़ियाँ बनाने वाला, औलादे देने वाला समझना, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिरक करना है। और ये शिरक हमारे माशरे के अंदर दिन ब दिन जोर पकड़ता जा रहा है। लोग बुजुर्गों की तस्वीरों को अपनी दुकानों के अंदर, अपने घरों के अंदर रखना शुरू हो गए हैं। घरों के अंदर भी उनके सामने इबादत करते हैं, उनके सामने सजदे करते हैं। मज़ारात पर जाकर इन बुजुर्गों की कब्रों के ऊपर सजदे करते हैं, अपनी न्याज़ें चढ़ाते हैं और इनको अपनी हाजात पूरी करने वाला समझते हैं। और ये अकीदा और नज़रिया रखते हैं कि ये बाबे, ये कब्रों वाले हमें औलादे देने वाले हैं, हमें माल देने वाले हैं, हमें रिज़्क देने वाले हैं। इन लोगों का ये अकीदा और नज़रिया बन चुका है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात को छोड़कर जिस रब ने हमें पहनने के लिए लिबास दिया, खाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें रिज़्क अता किया, जिस रब ने हमें देखने के लिए आंखें अता की, जिस रब ने चलने के लिए पाँव हमें अता किए, आज हम उस रब का शुक्र बजा लाने की बजाय हम खाते उस रब का है, पीते उस रब का है, और जब शुक्र की बारी आती है तो हम गैरुल्लाह की तरफ चले जाते हैं। वहाँ जाकर सजदे, नजरे न्याज़े, वहाँ पर बकरे दुम्बे ज़बह किए जाते हैं और समझते हैं कि ये लोग हमें औलादे देने वाले हैं, रिज़्क देने वाले हैं। हर जगह पर एक मज़ार तमीर है। कुछ मज़ार वालों को समझते हैं कि ये हमें रोटी देता है, कुछ को समझते हैं कि ये हमें औलादे देता है, कुछ को समझते हैं कि ये हमें रिज़्क देने वाला है। हालांकि रिज़्क देने वाली ज़ात, माल देने वाली ज़ात, औलाद देने वाली ज़ात, हमें मुआफ़ करने वाली ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है। उसके अलावा कोई ज़ात नहीं है जो हमें रिज़्क दे, हमें माल दे, हमें खिलाए, हमें पिलाए। लेकिन इसके बावजूद हम गैरुल्लाह के दर पर जाते हैं, वहाँ जाकर माथे टेकते हैं, उनके सामने नजरे न्याज़े चढ़ाते हैं। और हमारा अकीदा और नजरिया ये है कि ये कब्रों वाले हमारी पुकार को सुनते हैं। कब्रों वाले हमारी पुकार को, हमारी दुआओं को सुनकर, हमारी दुआओं को, पुकारों को सुनने के बाद इनको पूरा करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर लोगों के लिए एक मिसाल बयान करते हैं। जो अक्ल वाले हैं, जिनको अल्लाह ताला ने शाऊर अता किया, बसीरत से नवाजा, उनके लिए अल्लाह ताला ने एक मिसाल बयान फरमाई। मिसाल क्या बयान फरमाई? या अय्युहन्नास, ऐ लोगों, ज़ुरिबा मसलन फस्तमिऊ ला, तुम्हारे लिए एक मिसाल बयान की जा रही है। फस्तमिऊ ला, इस मिसाल को गौर तवज्जो के साथ सुनो। मिसाल क्या? इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाह, कि जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो, अपना हाजत रुआ, मुश्किल कुशा समझते हो, लन यख्लुकू ज़ुबाबन वला यज्तमऊ ला, ये तो इतने बेचारे लाचार हैं, ये तो एक मक्खी पैदा करने के काबिल नहीं है। अगर जो ये सारे के सारे जमा हो जाएं, एक मक्खी पैदा नहीं कर सकते। व इन यसलुबहुम ज़ुबाब शैअन ला यस्तनकिज़ूहु मिन, अगर इनके खाने में से मक्खी एक लुकमा उठाकर ले जाए, ये बेचारे तो इतने लाचार हैं, ये तो उस लुकमे को भी वापस नहीं ला सकते। ज़अफ़त-तालिब वल मतलूब, मांगने वाला और जिससे मांगा जा रहा है, ये दोनों ही बेचारे कमजोर हैं, दोनों के पास कुछ नहीं है। देने वाली ज़ात सिर्फ और सिर्फ
اللہ کی ذات ہے، اللہ کے علاوہ کوئی کچھ دینے والا نہیں، کوئی کسی کا بگڑیاں بنانے والا نہیں، کسی کی حاجات پوری کرنے والا نہیں۔ اور مشرک آدمی اتنا بدبخت آدمی ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس بندے کو دنیا کے اندر بھی ذلیل کیا، در در کے اوپر جا کر اس نے دھکے کھائے، اپنے ماتھوں کو ٹیکا۔ کل قیامت والے دن اللہ رب العالمین اس مشرک کو جہنم کی آگ کے اندر پھینکیں گے، اور اس مشرک آدمی کے اوپر اللہ رب العالمین نے جنت کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام کر دیا۔ اِنَّهُ مَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ، جس بندے نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنایا، اللہ کا سانجی بنایا، فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ، ایسے بندے کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جنت حرام کر دی۔ اور ہم اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں، اللہ کے ساتھ دوسروں کو سانجی بنا رہے ہیں۔ ہم سمجھ رہے ہیں کہ جس طرح رب کی ذات ہمیں سب کچھ دینے والی ہے، یہ قبروں کے اندر پڑے مردے لوگ بھی ہمیں سب کچھ دینے والے ہیں۔ محترم بھائیو، ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہم نے اس رب کی عبادت کو چھوڑ دیا جس رب نے ہمیں یہ دنیا کی زندگی عطا کی، ہمیں کچھ وقت دیا کہ جاؤ دنیا کے اندر جا کر نیک صالح اعمال کر کے آؤ، اور کل قیامت والے دن ان کا حساب ہوگا، اور یہ شرک کرنے والا آدمی ہمیشہ ہمیشہ جہنم کے اندر رہے گا۔ تو میرے محترم بھائیو، ہم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، اللہ کو اپنا حاجت روا مشکل کشا سمجھیں، اور اللہ رب العالمین کو بگڑیاں بنانے والا سمجھیں، اور اللہ رب العالمین کو داتا گنج بخش سمجھیں، اور اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں۔ اللہ تعالیٰ ہر وقت اپنے بندے کے انتظار کے اندر ہے کہ کب میرا بندہ میرے سامنے آئے، میرے سامنے آ کر گڑ گڑائے، اپنی آنکھوں سے آنسو بہائے، مجھ سے اولاد مانگے، میں اس کو اولاد عطا کر دوں، مجھ سے روزی روٹی کا سوال کرے، میں اس کو روزی روٹی عطا کر دوں، مجھ سے بیٹے بیٹیوں کا سوال کرے، میں اس کو بیٹے بیٹیاں عطا کر دوں، مجھ سے اپنی بیماری سے شفا یابی کا سوال کرے، میں اس کو بیماری سے شفا عطا کر دوں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے انتظار کے اندر بیٹھے، اور ہم نے ایک نیا رستہ چن لیا، نئے رستے کے اوپر لگ گئے، سارے لوگ دھڑا دھڑ اس کام پر لگے ہوئے ہیں، اور اللہ رب العالمین کو کوئی یاد ہی نہیں کر رہا۔ تو میرے محترم بھائیو، ابھی وقت ہے رب سے اپنے گناہوں کی توبہ کر لے۔ جو ہم نے اس طرح کے کام کر لیے، قبروں کو سجدہ کر لیا، قبروں کے سامنے جھک گئے، قبروں والوں کو حاجت روا مشکل کشا سمجھ لیا، آج زندگی کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں وقت دیا ہے کہ ہم اپنے ان گناہوں کی اپنے رب سے توبہ کریں، اور اپنے رب کی عبادت شروع کر دیں۔ اور اگر ہمیں خدا نخواستہ اسی حالت کے اندر موت آ گئی تو ہم ہمیشہ ہمیشہ جہنم کے اندر رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان جیسے لوگوں کے اوپر جنت کی خوشبو کو بھی حرام کر دیا، جنت کے اندر جانا تو دور کی بات ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ حق بات سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔